हेलो, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। वेलकम टू माय वीलॉग। एक बहुत ही अहम खबर आपके सामने रखनी है। श्रीलंकन हुकूमत ने बुरके को कौमी सलामती के लिए ख़तरा करार देते हुए इस पर पाबंदी लगाने और 1000 से ज़ायद मदरसे बंद करने का ऐलान कर दिया है। नाज़रीन, ये ख़बर एक ऐसे वक्त में सामने आई है कि जब कुछ दिन पहले ही स्विट्ज़रलैंड की हुकूमत की जानिब से चेहरा ढांपने के ख़िलाफ़ एक रेफरेंडम करवाया गया और ये रेफरेंडम कामयाब भी हो गया। इस वक्त जबकि पूरी दुनिया कोरोना से बरसरे पैकार है, मास्क पहनने के लिए दफ़ा 144 भी लगाई जा रही है। कई मुल्कों में मास्क ना पहनने पर जुर्माने आयद हो रहे हैं, लोगों को जेलों में डाला जा रहा है कि मास्क पहनकर बाहर निकलें, अगर नहीं निकलेंगे तो आपके साथ ये किया जाएगा। जाहिर है कि किसी भी शख्स की इस वक्त ज़िंदगी उसी वक्त बच सकती है कि जब वो मास्क पहन कर बाहर निकलता है। अब क्योंकि मुंह ढांप कर निकलना ही आपकी ज़िंदगी की ज़मानत है, तो ऐसे वक्त में ये हैरानकुन फैसला सामने आया है कि श्रीलंका के वज़ीर बराए पब्लिक सिक्योरिटी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उनका कहना ये था, उन्होंने ये बताया कि उन्होंने फ़ैसला क्यों किया। आपके सामने रखते हैं ये बात। उनका कहना ये था कि ये फ़ैसला कौमी सलामती की बुनियाद पर किया गया है। श्रीलंका की कौमी सलामती की बुनियाद पर यह फ़ैसला किया गया है कि बुर्का उनकी कौमी सलामती पर बराह रास्त असरअंदाज होता है। इस सिलसिले में एक मुसलमान खातून के मुकम्मल चेहरा ढांपने पर पाबंदी के लिए जो सिफारिशात हैं उनको मंजूरी के लिए आगे कैबिनेट को भी रवाना किया जा चुका है, अरसाल कर दी गई हैं। श्रीलंका की हुकूमत का मौक़िफ़ ये था कि माजी में श्रीलंका की मुसलमान ख़वातीन कभी भी बुर्का नहीं पहनती थी, लेकिन अब ऐसा होने लग पड़ा है, उनका ये कहना है। उन्होंने कहा कि हमारा जो पास्ट है उनका, वो कभी ऐसा नहीं था कि यहाँ की मुसलमान ख़वातीन बुर्का पहने, तो अब ये ऐसा क्यों कर रही हैं। साथ में उनका ये भी कहना था कि हम सख्त पर्दे को इसलिए बुरा समझते हैं क्योंकि ये मजहबी इंतहा पसंदी की अलामत है, और अब क्योंकि हमारे मुल्क में मजहबी इंतहा पसंदी का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है और इस सिलसिले में बहुत से वाक़यात हो रहे हैं, लिहाजा बुर्के पर पाबंदी लगना जो है वो ज़रूरी हो गया था, इसलिए हमने बुर्के पर पाबंदी लगा दी है। सिर्फ यही नहीं बल्कि श्रीलंका में मौजूद जो मदरसे हैं उन पर भी पाबंदी लगाई जा रही है। श्रीलंकन वज़ीर में इस सिलसिले में मदरसों पर पाबंदी लगाने के सिलसिले में जो उनका जवाब था, जो उन्होंने कहा, वो ये था कि हुकूमत एक मंसूबे के तहत 1000 से ज़ायद मदरसों पर भी पाबंदी लगा रही है। इसकी वजह यह है कि क्योंकि उनका वजूद यानी मदरसों का वजूद उनकी कौमी तालीमी पॉलिसी के सख्त ख़िलाफ़ है। उनका कहना यह था कि किसी भी शख्स को श्रीलंका में ये इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो अपनी मर्ज़ी से जब दिल चाहे कोई भी मदरसा खोलकर बैठ जाए, कोई भी स्कूल खोलकर बैठ जाए और अपनी मर्ज़ी से जो दिल चाहे वो बच्चों को तालीम देना शुरू कर दे। जाहिर है कि मजहबी इंतहा पसंदी रोकने का ये एक कामयाब हरबा समझा जाता है, ये एक कामयाब तरीका है। अब जाहिर है कि उनका कहना है कि कानूनी और माशरती तौर पर ही गलत है, जबकि अक्सर मदरसों में उन्होंने कहा है कि वहाँ पर जितने मदरसे हैं, बहुत से मदरसों में काम ऐसे ही हो रहा है बग़ैर इजाज़त के। इस सिलसिले में श्रीलंकन सदर राजापक्षे जो हैं उन्होंने कवायद और ज़वाबित जो नाफिज करने की मंजूरी दी है, उसके तहत, उन ज़वाबित के तहत तशद्दुद, मजहबी मुनाफरत, फ़िरका वारियत, इंतशार और ख़ास तौर पर मनफी जज्बे यानी ये कि इश्ताल दिलाने या गुस्सा दिलाने, ऐसे जज्बात पैदा करने वाले किसी भी शख्स को जो है वो नज़रबंद किया जा सकेगा। यानी ये कि अगर कोई मास्टर बैठा है, कोई उस्ताद बैठा है और बच्चों में इस किस्म का वो मवाद जो है वो तकसीम कर रहा है या उनको ऐसी कोई चीज़ पढ़ा रहा है जिससे गुस्सा आए या जिससे मजहबी किसी दूसरे के मज़हब के ख़िलाफ़ कोई जज्बात पैदा हों, तो इसको उन्होंने कहा है कि हम नहीं बर्दाश्त करते, इसको बंद किया जा रहा है और ऐसे शख्स को 2 साल तक नज़रबंद किया जा सकेगा। नाफिजुल अमल होने वाले इन कवानीन को दहशतगर्दी की रोकथाम के एक्ट PTA के तहत लागू किया जा रहा है। आप ये याद रखिएगा, अपने जहन में रखिएगा कि क्योंकि मकामी और बैनुल अक़वामी जो इंसानी हकूक़ के ग्रुप्स और तंजीमें हैं वो हमेशा ऐसे जो कवानीन होते हैं वो लागू करने की कोशिश करते हैं और वो कहते हैं कि इस तरह का अगर कुछ आपके उसमें हो रहा है जो कि गैर कानूनी है तो उसको ख़त्म किया जाए। दूसरी जानिब एक अहम बात ये भी जो मैंने आपसे पहले कही थी कि स्विट्ज़रलैंड में कुछ ही दिन पहले, 2-4 रोज़ पहले, चेहरा ढांपने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। हालांकि स्विट्ज़रलैंड में ख़वातीन की इतनी तादाद वहाँ पर ऐसी नहीं है कि जो मुकम्मल तौर पर पर्दा करें, बुर्का पहन के निकलें या अपने चेहरों को ढांप कर निकलें कि सिर्फ आंखें खुली हुई हों। आम तौर पर वहाँ पर ऐसा कल्चर नहीं है। वहाँ की जो मुसलमान ख़वातीन हैं वो भी पूरे मुकम्मल तौर पर इस तरीके से बुर्का नहीं करती वहाँ के एक कल्चर की वजह से, लेकिन इसके बावजूद वहाँ पर ये रेफरेंडम कराया गया और इसके हक़ में गो के बहुत ही मामूली मार्जिन से जो है 2.51 जो है वो अक्सरियत हासिल हुई है और ये रेफरेंडम कामयाब हो गया है। कहा जा रहा है वहाँ के जो मुसलमान हैं उनका ये कहना है कि यहाँ पे ये तासुब पर मबनी है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ है ये रेफरेंडम
اور جان بوجھ کے ایسا کیا گیا ہے. اور لوگوں کا کہنا یہ کہ یہاں پر جو کچھ رائٹسٹ ہیں، یعنی ایک دائیں بازو کی جو جماعتیں ہیں، ان کی سوچ یہ ہے اور وہ اپنی سوچ کو لاگو کرنا چاہتے ہیں اور ان کی جانب سے یہ سب کچھ کیا گیا ہے. تو گویا مغرب کو بہت زیادہ لبرل سمجھے جانے والے، جو کہا جاتا تھا کہ وہاں پر دوسرے کلچرز کو، دوسرے مذاہب کو جو ہے وہ بڑی جگہ حاصل ہے، ابھی بھی بہت جگہ دی جاتی ہے، لیکن اب ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں جو کہ چہرے اب پہ ڈھانپنے کے لیے وہ نہیں اب اس کو برداشت کریں گے. اور اسی طریقے سے مدرسوں کے حوالے سے جو میں نے بات کی، پاکستان میں گو کہ اس طرح کے جو قوانین ہیں ان کو رائج کرنے کی کوشش کی جاتی رہتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اوپر سے کبھی بھی پریشر آتا ہے، دباؤ آتا ہے، FATF یا گرے لسٹ کی بات کی جاتی ہے، اس طرح کی چیزیں آتی ہیں تو ہمیشہ اس طرح کی پابندیاں لگنا شروع ہو جاتی ہیں. یہ بات یاد رکھیے گا کہ ان ممالک سری لنکا اور سوئٹزرلینڈ میں جو یہ پابندیاں عائد کی گئی ہیں تو کہیں پر بھی براہ راست مذہب کا نام نہیں لیا گیا. کسی جگہ پر بھی یہ نہیں کہا گیا کہ ہم اسلام کے خلاف یہ کام کر رہے ہیں یا ہم مسلمانوں کو یہ کام کرنے سے روک رہے ہیں یا مسلمان خواتین یا اسلام کے اس پہ کوئی ایسی بات نہیں کی گئی. کسی بھی مذہب کا نام لیے بغیر یہ قوانین لاگو کیے گئے ہیں. اور ان کا کہنا یہ ہے، یہ بھی ایک بہت اہم بات ہے کہ سوئٹزرلینڈ کے لوگوں کا کہنا یہ ہے، وہاں پہ جو حکومت ہے جس نے یہ قانون بنایا ہے، کہ وہاں پر لوگ جو ہیں وہ توڑ پھوڑ اور پرتشدد مظاہرے کرتے ہیں ماسک پہن کر. ان کا کہنا یہ تھا کہ منہ ڈھانپ کر گروہ کے گروہ وہاں پر آتے ہیں اور سڑکوں پر رات کو یا دن کے وقت بھی لوٹ مار ہوتی ہے، دکانوں کو، پوری دکانوں کو لوٹ لیا جاتا ہے. ہم نے بھی بہت مرتبہ ویڈیوز دیکھی ہے. تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ کلچر ختم کرنے کے لیے، ایسے پرتشدد مظاہروں کو روکنے کے لیے جو ہے یہ کیا گیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ مسلمان پر پابندی عائد کی گئی ہے. اب یہ بھی ایک سوال اٹھتا ہے کہ کیا کسی بھی جگہ پر وہاں پر منہ نہیں ڈھانپا جا سکے گا؟ لیکن یہ کہا گیا ہے کہ جو عبادت گاہیں ہیں، اگر فرض کیجئے کہ مسجد ہے یا کوئی عبادت گاہ ہے، وہاں پر کچھ رعایت دی جائے گی. وہاں پہ ہو سکتا ہے کہ خواتین کو سر ڈھانپ رہی ہیں تو منہ ڈھانپنے کی بھی اجازت دے دی جائے. یہ ابھی تک تو یہی جو ہے وہ سامنے آئی ہے بات، کہ جو مذہبی عبادات ہیں اس کو کرتے ہوئے یا کچھ عبادت گاہوں میں جو ہے اس کے سلسلے میں رعایت دی جائے گی. تاہم اس سے یہ بات تو واضح ہو گئی ہے کہ چہرے کو ڈھانپنے کا وہ اسلامی طریقہ جس پر جو ہے ہم جانتے ہیں کہ ایک خاص ایک کلچر ہے اور خواتین جو پورا برقع کرتی ہیں، اور اگر وہاں پہ بھی ایسی خواتین موجود ہیں سری لنکا اور تو وہ اب یہ نہیں کر سکیں گی. اس سلسلے میں ایک بات یہ بھی سمجھنے والی ہے کہ گو کہ اگر آپ پوری دنیا دیکھ لیجئے تو وہاں پر جب اگر کوئی مسلم کنٹری ہے تو کسی دوسرے کنٹری سے جو کہ غیر مسلم ہے، وہاں سے جب خواتین آتی ہیں یا کوئی بھی دوسرے لوگ آتے ہیں، ٹورسٹ آتے ہیں، پاکستان کو لے لیجئے، دوسرے ممالک کو لے لیجئے، تو کبھی بھی ان پر کوئی قانون لاگو نہیں کیا جاتا ہے کہ وہ اپنا لباس نہیں پہن سکیں گے. دوسرے ملکوں سے آنے والے مسلمان ممالک میں جو بھی ٹورسٹ یا جو بھی لوگ آتے ہیں وہ اپنی مرضی کا لباس پہنتے ہیں، تو ان پر کوئی اس قسم کا قانون کیونکہ رائج نہیں ہے. لیکن ان ممالک میں اب ایسا ہو رہا ہے. شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ بڑھتی ہوئی دہشت گردی، بڑھتی ہوئی جو تشدد ہے دنیا میں، اس کو روکنے کے لیے ایسا کیا جا رہا ہے. لیکن یہ اس تمام جو پس منظر ہے اور جو اس وقت دنیا کے حالات ہیں، اس میں یہ بہت ہی اہم خبر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی صرف یہ چند ملکوں میں اس کا آغاز ہوا ہے، گو کہ اس سے پہلے بھی کچھ ملکوں میں ایسے اقدامات کیے گئے ہیں، لیکن یہ سلسلہ آگے چلے گا اور کہا یہی جا رہا ہے کہ ابھی کچھ اور ملکوں میں بھی ایسے اقدامات کیے جائیں گے. تو ایسے تمام لوگ جو کہ مکمل پردہ کر کے اپنے ملک سے باہر جاتے ہیں تو پھر ان کے لیے ظاہر ہے کہ ایک بڑی مشکل کا ان کو سامنا کرنا پڑے گا. بہرحال ابھی تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی.